अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। आज हम मिर्ज़ा गालिब की जो गज़ल आपके लिए लेकर यहाँ हाजिर हुए हैं उसका पहला शेर है। बला से हैं जो ये पेशे नज़र दरो दीवार, निगाह शौक़ को हैं बालों पर दरो दीवार। अब इसमें आपको जो मतालिब हैं इसमें कोई ख़ास बहुत ज़्यादा मुश्किल अल्फाज ऐसे नहीं हैं। पेश नज़र का मतलब होता है सामने होना, और निगाह शौक़ का मतलब होता है मोहब्बत भरी नज़र। और बालों पर जो हैं वो असल में इस्तेमाल किए जाते हैं उड़ने के लिए, परिंदे के हवाले से। तो वो शोरा इसको आखिर बालों पर इस्तेमाल करते हैं। तो जब वहाँ दीवार का तस्करा कहीं भी आता है तो वहाँ बालों पर का तस्करा ज़रूर होता है कि बालों पर परिंदों के ही होते हैं। तो वो ये कहते हैं कि अगर ये जो दीवारें हैं और दरवाज़े हैं ये हमारे लिए महबूब तक पहुँचने में रुकावट बन गए तो हमारी बला से, जैसे उन्होंने कहा है बला से हैं जो ये पेशे नज़र दरो दीवार, तो कहते हैं हमें इनकी क्या परवाह है। और निगाह शौक़ जो होती है, मोहब्बत की जो निगाह होती है, तो उनके लिए तो ये दरो दीवार एक तरह के बालों पर हैं जिनसे हमारी निगाह में परवाज़ की कुव्वत पैदा हो गई है जो उसे उड़ाकर महबूब तक पहुंचा सकती है और कोई रुकावट उसका रास्ता नहीं रोक सकती। असल में वो कहना ये चाह रहे हैं कि किसी मकसद के लिए सच्चा जज्बा दिल में मौजूद हो तो रुकावट जज्बे को तेज तर कर देती है। यानी इंसान को जिस चीज़ से रोका जाए उसके लिए वो और भी ज़्यादा शौक़ में आ जाता है, और ये बिल्कुल दुरुस्त है। खुसूसन इश्क के मामलात में तो ये आम चीज़ है। सच्चे आशिक के लिए तो आप जितनी रुकावटें पैदा करेंगे उसके इश्क की आग उतनी ही ज़्यादा भड़कती जाएगी। तो यही हकीकत मिर्ज़ा ने इस शेर में बयान की है। और रुकावट के बायस इश्क का ज़्यादा और ज़ोरावर हो जाना और तेज़ तर हो जाना, ये उन्होंने अपने आशार में कहा है। एक उनका शेर और भी है जो इसी से मिलता जुलता है और उसमें कुछ यही हकीकत बयान की गई है, शायद आपने सुना हो। शेर है कि पाते नहीं जब राह तो चढ़ जाते हैं नाले, रुकती है मेरी तबा तो होती है रवां। और शायद इस गज़ल की हम तशरीह कर चुके हैं, अगर नहीं की तो इंशाल्लाह आने वाले दिनों में कर देंगे। दरअसल हमने यहाँ पर शुरू से गज़लों की तशरीह करना शुरू की है तो जहन से कभी निकल भी जाता है कि कौन सी गज़ल हो चुकी है और कौन सी रह गई है। अब आइए इसके दूसरे शेर की तरफ। वफूर अश्क ने काशाने का किया ये रंग कि हो गए मेरे दीवारों दरो दीवार। अब वफूर कहते हैं किसी चीज़ के ज़्यादा होने को, ज़्यादती को, और रंग जो है उसका मतलब होता है हालत या कैफियत। तो वो इस शेर में कह रहे हैं कि आंसुओं की झड़ी लग गई और ऐसा एक सैलाब उससे बहा कि मेरे घर की हर शय ऊपर नीचे हो गई, तलपट हो गई। जहाँ दरवाज़ा था वहाँ मलबे का ढेर लग जाने से वो ख़त्म हो गया, जहाँ दीवार थी उसमें शिगाफ पड़ गए और अंदर आने जाने के रास्ते पैदा हो गए। यानी दरवाज़े दीवारें बन गए और दीवारों ने दरवाज़ों की शक्ल इख्तियार कर ली। तो अब ये देखिए कि दो लफ्ज़ों के उलट फेर से कितना खूबसूरत और कितना अच्छा मजमून उन्होंने पेश किया है कि हो गए मेरे दीवारों दरो दीवार। तो बहुत उम्दा शेर है। उम्मीद है कि आपकी समझ में ये आ गया होगा। अब अगला शेर लेते हैं। नहीं है साया के सुन लो नवीद मुक़द्दम यार, गए हैं चंद कदम पेशतर दरो दीवार। इसमें
نوید جو ہے وہ کہتے ہیں خوشخبری کو، اور مقدم جو ہے یہ آمد کو کہتے ہیں، کسی کے تشریف لانے کو۔ اس میں اور کوئی مشکل لفظ نہیں ہے۔ تو وہ جو کہہ رہے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ میرے گھر کے در و دیوار کا جو بھی سایہ پڑ رہا ہے اسے سایہ نہیں سمجھنا چاہیے، بلکہ یہ محبوب کی تشریف آوری کی خبر پہنچی تو در و دیوار آگے بڑھ کر ان کے استقبال کے لیے چند قدم آگے بڑھ گئے ہیں۔ تو معلوم ہے کہ خاص ہستیوں کے استقبال، آپ بھی جب کسی خاص ہستی کا استقبال کرتے ہیں تو ہمیشہ چند قدم آگے بڑھ کر کیا جاتا ہے، یہ ایک ہمارے یہاں عزت دینے کا طریقہ ہے۔ چنانچہ مرزا کے در و دیوار بھی سائے کی شکل میں آگے بڑھ گئے۔ تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کچھ ایسا نہیں ہے کہ کسی اور وجہ سے آگے بڑھے ہیں، ہم نے اپنے محبوب کے آنے کی جب خبر سنی ہمارے در و دیوار نے، تو وہ ایک دم ہی یعنی آگے بڑھ کر انہوں نے محبوب کے استقبال کے لیے اپنے آپ کو بہت زیادہ بڑھا دیا۔ اب اس کا ایک شعر ہے کہ نہ پوچھ بے خودی عیش مقدم سیلاب، کہ ناچتے ہیں پڑے سر بسر در و دیوار۔ اب ہم آپ کو ابھی مقدم کا مطلب بتا چکے ہیں کہ اس کا مطلب ہوتا ہے استقبال کرنا، اور کسی کی تشریف آوری کے لیے آگے بڑھ کر اس کو ملنا۔ تو بس وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بس یہ سمجھ لیجئے کہ سیلاب آ رہا ہے، اور اس کے آنے کی خوشی میں در و دیوار پر جو بے خودی سی طاری ہو گئی ہے اس کے بارے میں مجھ سے نہ پوچھیے، بس یہ سمجھ لیے کہ انہوں نے ناچنا شروع کر دیا ہے۔ اب در و دیوار کے سر بسر ناچنے سے ظاہر ہے کہ سیلاب نے بنیادیں تک ہلا دیں، اور ایک چیز جو تھی وہ یعنی اس سے برباد ہو کر، اس سے ہل کر زلزلے کی صورت اختیار کر کے گرنے لگی۔ تو یعنی سیلاب گھر میں جو کیفیت پیدا کر سکتا تھا وہ اس نے پیدا کر دی، اور گھر جو ہے وہ گرنے کے قریب ہو گیا۔ تو وہ کہتے ہیں کہ یہ بے خودی جو ہے یہ ہمارے گھر کی، یہ سیلاب کی صورت میں ایسی آئی ہے کہ وہ گھر کا در و دیوار جو ہے وہ ہلنے لگے، ناچنے لگے، مطلب وہ کسی بھی وقت گر جائیں گے۔ اچھا، اس کا آخری شعر ہے کہ نہ کہہ کسی سے کہ غالب نہیں زمانے میں، حریف راز محبت مگر در و دیوار۔ اس میں کوئی خاص بہت مشکل الفاظ تو ایسے ہیں نہیں کہ ہم جس کے معنی آپ کی خدمت میں پیش کریں۔ حریف راز محبت کا مطلب ہوتا ہے، حریف تو آپ جانتے ہیں کہ دشمن ہوتا ہے، راز محبت یعنی محبت کے راز کا۔ تو وہ اصل میں کہہ یہ رہے ہیں کہ اپنے آپ کو مخاطب کر کے کہ غالب تو اپنا راز محبت کسی سے بیان نہ کر، کیونکہ دنیا میں کوئی بھی اس راز کو چھپا کر رکھنے کے قابل نہیں ہے، اور کسی پر بھروسہ نہیں کیا جا سکتا۔ ہاں، در و دیوار کو تو قابل اعتماد سمجھ سکتا ہے، لیکن ان سے بات چیت کا کوئی فائدہ یوں نہیں ہے کہ نہ وہ سنتے ہیں نہ وہ بیان کر سکتے ہیں۔ تو آپ نے فارسی کی وہ مثال سنی ہوگی کہ دیوار ہم گوشت دارد، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ واقعی دیوار کے کان ہوتے ہیں، بلکہ یہ راز چھپائے رکھنے کے میں ایک طرح کی ایک مبالغے کی صورت کہہ لیجئے تو وہ ہے۔ تو خواتین حضرات، یہ تھی مرزا کی آج کی غزل اور اس کے چند اشعار، جن کے مشکل الفاظ کی معنی ہم نے بیان کرنے کی کوشش کی اور کچھ اس کی شرح بھی کرنے کی کوشش کی۔ تو اب اگلی غزل تک کے لیے ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اگلی غزل میں انشاءاللہ تعالی آپ سے پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔